सोचा जाए तो सदियों से इंसान ने आसमान में इस लाल नुक्ते को देखा है और ख्वाब बुने हैं, मरीख यानी कि मार्स। लेकिन अब कुछ बदल रहा है। वो ख्वाब ना अब ऐसी रफ्तार से हकीकत बन रहा है कि यकीन करना मुश्किल है। हम बिल्कुल एक नए, एक अजीब सी हलचल वाले दौर के दरवाजे पे खड़े हैं। अब ये सुर्ख स्यारा आसमान में कोई दूर का सितारा नहीं, बल्कि एक ऐसी मंजिल है जो अब वाकई हमारी पहुंच में लगती है। और ये बात इस पूरी सूरत हाल को बिल्कुल ठीक से समझाती है। जो हाल ही में मिशंस गए हैं ना, उन पर प्रेशर और उम्मीदें दोनों ही आसमान को छू रही थीं। क्योंकि अब ये सिर्फ साइंस की डिस्कवरीज की बात नहीं रह गई, नहीं, ये अब एक रेस है, एक दौड़, जिसमें मुल्कों की इज्जत दांव पर लगी है। टेक्नोलॉजी में कौन आगे है उसका सवाल है, और आखिर में सबसे बड़ा सवाल ये है कि हम इंसानियत के तौर पर आगे चलकर बनना क्या चाहते हैं। अच्छा, ये समझने के लिए कि चीज़ें कितनी तेज़ी से बदल रही हैं, हमें बस कुछ साल पीछे जाना होगा। उस वक्त कुछ ऐसा हुआ जिसकी कोई मिसाल ही नहीं मिलती। बिल्कुल अचानक से मरीख के गिर्द, उसके मदार में एक किस्म का ट्रैफिक जैम हो गया था। सोचिए, सिर्फ 10 दिन के अंदर 3 अलग-अलग मुल्कों से 3 स्पेसक्राफ्ट्स मर्रीख पर पहुंच गए। अब ये कोई इत्तेफाक नहीं था, ज़ाहिर है, ये इसलिए हुआ क्योंकि ज़मीन से मर्रीख जाने के लिए हर 2 साल में एक मखसूस लॉन्च विंडो खुलती है। लेकिन फिर भी इतने सारे मिशंस का एक साथ पहुंचना, ये एक साफ इशारा था मर्रीख को एक्सप्लोर करने का, इसकी खोज का एक बिल्कुल नया चैप्टर शुरू हो गया है। और इसी लम्हे ना स्पेस में पावर का पूरा बैलेंस बदलता हुआ दिखा। देखें, एक तरफ यूएई और चाइना जैसे नए प्लेयर्स थे जो अपने पहले ही कामयाब मिशन के साथ जबरदस्त तरीके से एंट्री मार रहे हैं, और दूसरी तरफ तजर्बाकार नासा जो मरीख पर लैंड करने में अपने शानदार रिकॉर्ड को और बेहतर बना रहा था। तो अब ये कोई खास लोगों का क्लब नहीं रहा। मरीख अब एक ग्लोबल डेस्टिनेशन बन चुका था, हर कोई जाना चाहता है। लेकिन ये जो फरवरी 2021 का ट्रैफिक जाम था ना, ये कोई वन ऑफ इवेंट नहीं था। ऐसा नहीं कि बस एक बार हुआ और ख़त्म, बल्कि ये तो एक बहुत बड़े ट्रेंड का इशारा था। इस बात का सबूत कि पूरी दुनिया की दिलचस्पी इस सुर्ख सैयारे में अचानक से कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। और अगर हम नंबर्स पे नज़र डालें ना, तो पूरी कहानी खुद ही सामने आ जाती है। सिर्फ 20 साल में मरीख पर जो एक्टिव मिशंस हैं, उनकी तादाद 5 गुना से भी ज़्यादा हो गई है। सोचिए, एक सैयारा जो कभी बिल्कुल तन्हा समझा जाता था, अब वो एक बिजी रिसर्च हब बन गया है, जहां रोबोट्स और ऑर्बिटर्स की फौज उसके राज खोलने में लगी हुई है। और इस रेस के प्लेयर्स सब एक दूसरे से कितनी अलग हैं। एक तरफ नासा है जो बुनियादी सवाल के पीछे है कि क्या मरीख पर तभी जिंदगी थी। फिर चीन है जो अपनी टेक्नोलॉजी का लोहा मनवा रहा है। यूएई वो तो नस्लों का सोच रहा है, एक पूरी बस्ती बसाने का लॉन्ग टर्म प्लान बना रहा है। और इन सब के बीच में आती है स्पेसएक्स, एक प्राइवेट कंपनी जो पूरा गेम ही बदल रही है। इनका मकसद स्पेस ट्रैवल को इतना सस्ता कर देना कि आम लोगों की पहुंच में आ जाए, जो मरीख पर कोई भी कॉलोनी बसाने के लिए सबसे जरूरी चीज है। लेकिन सवाल यह है कि एक्सप्लोरेशन में ये जो अचानक तेजी आई है, ये आखिर मुमकिन कैसे हुई? इसका जवाब एक ऐसी टेक्नोलॉजी में है जो मरीख को समझने के हमारे तरीके को बिल्कुल बदल रही है, और वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यानी एआई। यहाँ एक बहुत बुनियादी प्रॉब्लम है, वो है फासला, डिस्टेंस। मरीख से ज़मीन तक एक रेडियो सिग्नल को पहुँचने में 20 मिनट तक लग सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये कि आप यहाँ बैठकर जॉयस्टिक से रोवर को रियल टाइम में कंट्रोल नहीं कर सकते। जब तक आपका कमांड पहुँचेगा, हो सकता है रोवर किसी गड्ढे में गिर चुका हो। तो सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन ये है कि रोवर्स को खुद से सोचना सिखाना होगा। और बस यहीं पर एजेस जैसा सिस्टम काम आता है। इसे आप रोवर का दिमाग समझ लें। ये एक ऑन बोर्ड एआई है जो रोवर को खुद से साइंस के फैसले लेने की ताकत देता है। मतलब एजेस खुद ही दिलचस्प पत्थरों और चट्टानों को पहचान सकता है, उन पर निशाना लगा सकता है और अपने लेजर से उन्हें चेक कर सकता है। ये सब कुछ जमीन से ऑर्डर्स का इंतजार किए बगैर। इससे न सिर्फ रोवर सेफ रहता है, बल्कि साइंस का काम भी कई गुना तेज हो जाता है। मगर एआई सिर्फ रोवर का पायलट नहीं है, वो मदार में बैठा एक डेटा एनालिस्ट भी है जो कभी थकता नहीं। जरा इमेजिन करें, एक एआई सिस्टम मरीख की सतह की 1,12,000 से ज्यादा तस्वीरों को स्कैन करता है। क्यों? ताकि वो छोटे से छोटे बदलाव को ढूंढ सकें जो नए मीटियोराइट्स के टकराने से होते हैं।
یہ وہ کام ہے جسے کرنے میں انسانی آنکھوں کو سالوں لگ سکتے ہیں، لیکن اے آئی اسے بہت کم وقت میں کر دیتا ہے۔ یہ سائنٹسٹ کے لیے ایک پرفیکٹ اسسٹنٹ کی طرح ہے جو ڈیٹا کے سمندر میں سے کام کی چیز ڈھونڈ کر نکالتا ہے۔ اسمارٹ نیویگیشن تو اہم ہے ہی، لیکن ایک اور ٹیکنالوجی میں انقلاب آ رہا ہے، ایک ایسی چیز جو مریخ پر انسانیت کے مستقبل کے لیے شاید سب سے ضروری ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں سب سے بڑی رکاوٹ کی، سانس لینے کے لیے ہوا کا نہ ہونا۔ لیکن ابھی حال ہی میں اس معاملے میں ایک بہت بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ یہ سب ممکن ہوا ایک چھوٹی سی ٹوسٹر سائزڈ مشین کی وجہ سے جس کا نام ہے موکسی، اور اس کا کام انقلابی ہے۔ یہ مریخ کی پتلی کاربن ڈائی آکسائڈ سے بھری ہوا کو کھینچتا ہے اور اسے پیور آکسیجن میں بدل دیتا ہے۔ یہ ایک مکمل گیم چینجر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مستقبل کے خلاباز نہ صرف وہیں پر سانس لینے کے لیے ہوا بنا سکیں گے بلکہ واپسی کے سفر کے لیے راکٹ فیول بھی بنا سکیں گے، جس کے لیے آکسیجن بہت ضروری ہے۔ آٹونومس روورز، آکسیجن بنانا، یہ جتنی بھی ٹیکنیکل اچیومنٹس ہیں نا، یہ خود منزل نہیں ہے، یہ تو بس اس بڑے خواب کو پورا کرنے کے لیے ضروری بلڈنگ بلاکس ہیں۔ ایک ایسا خواب جو کچھ سال پہلے تک صرف سائنس فکشن کی کہانیوں میں ملتا تھا، مریخ پر انسانی بستی بسانا۔ تو اب سوال یہ نہیں ہے کہ کیا ہم جائیں گے، بلکہ کب جائیں گے۔ ناسا بہت احتیاط سے 2030 کی دہائی کے لیے اپنے پہلے انسانی مشن کی پلاننگ کر رہا ہے۔ دوسری طرف اسپیس ایکس ہے جو بہت تیزی سے کام کر رہا ہے اور ان کا ٹارگٹ اسی دہائی کا آخر ہے۔ خیر، یہ ریس جو بھی جیتے، ایک بات تو پکی ہے، مریخ پر پہلا انسانی قدم اب اتنا دور نہیں۔ لیکن جہاں کچھ لوگ اس ریس میں لگے ہیں نا، وہیں ایک اور ملک بالکل الگ اپروچ لے کر چل رہا ہے، ایک ایسی اپروچ جو سالوں میں نہیں بلکہ نسلوں میں سوچتی ہے۔ یو اے ای کا مریخ 2117 پروجیکٹ کوئی چھوٹی دوڑ نہیں، یہ ایک میراتھن ہے۔ مقصد ایک صدی کے اندر مریخ پر ایک پوری چلتی پھرتی انسانی بستی قائم کرنا، اور اس کی تیاری کے لیے وہ ابھی دبئی کے صحرا میں ایک مارس سائنس سٹی بنا رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا ٹیسٹنگ گراؤنڈ ہوگا جہاں اس بات پر ریسرچ ہوگی کہ ایک اجنبی سیارے پر زندہ رہنے کے لیے کن ٹیکنالوجیز کی ضرورت پڑے۔ تو دیکھا جائے ٹیکنیکل مشکلیں تو ایسی لگتی ہیں کہ ہم انہیں پار کر لیں گے، لیکن جیسے جیسے ہم اپنی منزل کے قریب پہنچ رہے ہیں نا، کچھ ایسے سوالات زیادہ ضروری ہوتے جا رہے ہیں جن کا ٹیکنالوجی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اور یہیں سے وہ سب سے بنیادی، سب سے اہم سوال اٹھتا ہے، ہم جا سکتے ہیں، لیکن کیا ہمیں جانا چاہیے؟ اور یہ سوالات آسان نہیں ہیں۔ سوچئے، مریخ پر قانون کس کا چلے گا؟ زمین کے قانون تو وہاں لاگو نہیں ہوں گے۔ پھر اتنے مہنگے مشن کو فنڈ کیسے کیا جائے گا جس کا کوئی فوری فائنینشیل فائدہ نہ ہو؟ یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ کون جائے گا اور کون نہیں؟ اور شاید سب سے اہم سوال، کیا ہوگا اگر وہاں پہلے سے کوئی سمپل مائکروبیل لائف موجود ہو؟ کیا ہمیں حق ہے کہ ہم وہاں جا کر اس پورے ایکو سسٹم کو ہمیشہ کے لیے بدل دیں؟ یہ چیلنجز کسی بھی راکٹ سائنس سے کہیں زیادہ مشکل ہیں۔ لیکن اس کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے، ایک مضبوط دلیل یہ بھی ہے کہ شاید یہ چیلنج ہی اصل انعام ہے۔ یہ سوچ کہ مریخ جیسے بڑے مقصد کے لیے مل کر کام کرنا ہمیں یہاں زمین پر بھی بدل سکتا ہے۔ ایک ایسی سوسائٹی جو ٹھہراؤ کا شکار ہے، اسے ایک ایسی سوسائٹی میں بدل سکتا ہے جو دوبارہ بڑے مسئلے حل کرنے اور نئی منزلوں کی طرف دیکھنے کا حوصلہ رکھتی ہو۔ تو آخر میں ہم اس مقام پر کھڑے ہیں، مریخ تک پہنچنے کے ٹولز بنائے جا رہے ہیں، راکٹس، اے آئی، آکسیجن جنریٹرز، ٹیکنیکل سائٹ تو بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے اپنے سوشل اور ایتھیکل ٹولز بھی اسی رفتار سے تیار کیے ہیں؟ کیا ہم اس ذمہ داری کے لیے تیار ہیں جو صرف مریخ گھومنے کی نہیں بلکہ وہاں ہمیشہ کے لیے بسنے کے ساتھ آتی ہے؟ اس سوال کا جواب ہمیں پہلا راکٹ لانچ ہونے سے پہلے ڈھونڈنا ہوگا۔